अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है कल, जो कि दरी है ईमान फातिमा की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 6। गाड़ी एक सफ़ेद बंगले के सामने रुकी तो वो भी अजलान के साथ ही गाड़ी से उतर आई थी। अजलान परेशानी के आलम में तेज़ तेज़ कदम उठाता घर के अंदर दाखिल हुआ था। मिसेस शाहिद ने कॉल करके उसे इत्तला दी थी कि डॉक्टर शाहिद की तबीयत बहुत नासाज थी, उन्हें हार्ट अटैक आया था। जोया कुछ झिझकते हुए इस अनजान घर में दाखिल हो रही थी। वो अजलान से चंद कदम पीछे थी। वो लाउंज में दाखिल हुआ तो सामने का मंजर देखकर टिटक कर रुक गया था। चेहरे पर पहले उलझन, हैरत और फिर बेयकीनी के तासुरात थे। डॉक्टर शाहिद निसार सामने टांग पर टांग जमाए हाथ में टीवी का रिमोट पकड़े बैठे थे। उसने सर से पैर तक उन्हें देखा। कहीं से भी बीमारी के कोई असरात नजर नहीं आ रहे थे। जोया ने उसे वहां खड़े देखा तो उसके अकब में ही रुक गई थी। मिसेस शाहिद निसार किचन से निकल रही थी जब अजलान और उसके साथ खड़ी लड़की पर नजर पड़ी। अरे अजलान, वहाँ क्यों खड़े हो? उनकी आवाज़ पर जहाँ वो दोनों चौंके, वहीं सोफे पर बैठे शाहिद निसार ने भी गर्दन मोड़ी थी। अजलान को देखते ही उनका चेहरा मुस्कुराहट में ढल गया था। आओ आओ अजलान अब्बास, शुक्र है तुम्हारा चेहरा देखना भी नसीब हुआ। ये सब क्या था? अजलान की आवाज़ में दबा दबा गुस्सा था। आपको अंदाज़ा भी है मैं यहाँ आने तक किस कदर अजियत से गुजरा हूँ, और आप यहाँ बैठे आराम से टीवी देख रहे हैं। काम डाउन, काम डाउन। वो खड़े हुए, उसके सामने आए और उसके बाजू पर हाथ रखा। मैं काफ़ी दिनों से तुमसे मिलना चाह रहा था, पर तुम हो के मेरा फ़ोन तक नहीं उठा रहे थे। बस तुम्हें किसी तरह तो यहाँ लाना ही था। वह मुस्कुराई। उसी पल अजलान के अकब में खड़ी लड़की पर नज़र पड़ी। वो खामोशी से कभी अजलान तो कभी उन्हें देख रही थी। डॉक्टर शाहिद के माथे पर बल पड़े। उस लड़की को देखते ही उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे वो इससे पहले भी कहीं देख चुके हैं। उसका चेहरा उन्हें शनासा लग रहा था। ये जोया है, अजलान ने उनकी नज़रों का ताक़ुब करते बताया। हम ऑफिस की एक मीटिंग से वापस आ रहे थे, आपकी कॉल आई तो हमें सीधा इधर ही आना पड़ा। अस्सलाम वालेकुम। जोया मुस्कुराई। वालेकुम अस्सलाम बेटा, आए बैठें। खड़ी क्यों हैं आप? मिसेस शाहिद आगे आईं, उसे अपने साथ लगाया, इसीलिए सोफे की जानिब आ गईं। कहाँ बैठकर बात करना पसंद करोगे? डॉक्टर शाहिद ने उससे पूछा। उसके माथे पर बल अब भी बरकरार थे। अजलान ने गहरी सांस खारिज की। जोया को देखा जो मिसेस शाहिद की किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। जोया जोया ने उसके आवाज़ पर चेहरा उठाया। मुझे डॉक्टर शाहिद से कुछ बात करनी है, मैं स्टडी में हूँ। जोया ने सर को हल्का सा हम दिया। वो आगे बढ़कर स्टडी का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। वो बहुत बेतकल्लुफ़ दिखाई देता था, जैसे यहाँ बहुत पहले से आना जाना हो। डॉक्टर शाहिद भी उसके पीछे अंदर दाखिल हो गए और दरवाज़ा बंद कर दिया। उनकी बातों से परेशान मत होना बेटा, मिसेस शाहिद ने मुस्कुराते कहा। एक्चुअली तुम्हारे अंकल काफ़ी दिनों से अजलान से मिलना चाह रहे थे, मगर वो हर बार इनकार कर देता था। इसीलिए आज मजबूरन उनके कहने पर मैंने अजलान से झूठ बोलकर उसे यहाँ बुला लिया। जी आंटी, वो तो पता चल ही रहा है। डॉक्टर शाहिद ने दरवाज़ा बंद किया और आगे आ गए थे। अजलान पहले ही सामने सोफे पर विराजमान हो चुका था। कुछ खाओगे? उसके सामने वाले सोफे पर बैठते पूछा गया। आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? बात करने के लिए। कौन सी बात? वही बात जो तुम्हें पिछले कई सालों से हॉन्ट कर रही है। ऐसा कुछ नहीं है। उसका अंदाज हतमी था। कम ऑन अजलान, कब तक हकीकत से भागते रहोगे? चीज़ों से भागना मसले का हल नहीं होता, उन्हें बैठकर सुलझाया जाता है। क्या जानना चाहते हैं आप? अजलान ने हार मानने वाले अंदाज में सोफे की बुर्ज से सर टिका लिया। वही जो सच है। अजलान ने आंखें मूंद ली। समातों में एक पुरानी आवाज़ आई थी। चाहे कुछ भी हो जाए अजलान, तुम किसी को कुछ नहीं बताओगे। ये बात हमारे दरमियान राज है। वादा करो तुम किसी से इसका जिक्र नहीं करोगे। तुम्हें वादे निभाने आते हैं ना? 13 साला अजलान ने धूप निकलते इस बात में सर हिलाया। मैं किसी को नहीं बताऊंगा। मैं वादा करता हूँ, मुझे मुझे वादे निभाने आते हैं डैड, उसने कहा और सड़क पर पड़े खून में लथपथ वजूद को देखा। अजलान, डॉक्टर शाहिद की आवाज़ उसे ख्यालों से बाहर ले आई थी। नहीं, अजलान नफ़ी में सर हिलाते खड़ा हुआ। मैं आपको कुछ नहीं बता सकता। इनफैक्ट मैं किसी को कुछ नहीं बता सकता। उसने सख्ती से अपने सर के बालों को मुट्ठी में जकड़ा, फिर छोड़ दिया। डॉक्टर शाहिद उसके बदलते रवैये पर एकदम ही गड़बड़ा गए थे। उसे देखकर लग रहा था जैसे वो अगले ही लम्हे एक दो लोगों का कत्ल कर देगा। ठीक है, तुम बात नहीं करना चाहते तो अब मैं भी तुमसे नहीं पूछूंगा। उन्होंने बिलाखिर हार मान ली। अजलान ने गहरा सांस लिया और सोफे पर वापस बैठ गया था। कुछ राज दीमक की तरह होते हैं,
जो अंदर ही अंदर इंसान को खोखला कर देते हैं। मास गाड़ी से बाहर निकला तो सामने लॉन में पड़ी कुर्सियों में से एक पर मोहसिन बैठा था। मास को देखकर उसने दूर से ही हाथ हिलाया। वो मुस्कुराया, उसकी जानिब चल दिया। हैरत है, इस वक्त तो आपको किसी जलसे में होना चाहिए था और आप यहाँ आराम से बैठे चाय पी रहे हैं। कहीं इस्तीफा तो नहीं दे दिया? उसने मेज की दूसरी जानिब रखी कुर्सी खींची और बैठ गया था। मोहसिन मुस्कुराया, चाय का घूंट भरा। पार्टी में मेरे अलावा और भी बहुत से लोग हैं इन कामों के लिए। खैर तुम बताओ, बिजनेस कैसा चल रहा है? उसने कप टेबल पर रख दिया, जो इन दोनों के दरमियान हाइल था। बिजनेस तो एकदम सेट है भाई, मगर माज ने रुककर गहरा सांस लिया, जैसे सोच रहा हो उसे कैसे बताए। मगर मोहसिन को तशवीश हुई। माज ने अपने भाई को देखा। वो उसे 5 साल बड़ा था। रोबदार शख्सियत, आंखें बिल्कुल माज जैसी, और उसमें वो तमाम खूबियाँ थीं जो एक कामयाब सियासतदान में होना लाजमी थी। माज जो 14 बरस का था जब कैंसर के बायस उसकी मां इंतकाल कर गई थी। उसके कुछ अरसे बाद ही मज़हर हसन ने नाइला शाह से शादी कर ली। वो उनकी बहुत पुरानी दोस्त थी। वो हमेशा से ही मज़हर हसन को पसंद करती आई थी, मगर मज़हर हसन ने उन्हीं की बहन यास्मीन शाह से शादी कर ली थी। उनके इंतकाल के बाद वो मज़हर हसन के घर में आ तो गई थी, मगर उनके दिल तक कभी नहीं पहुंच पाई थी। वो यहाँ बस उनके बच्चों के लिए आई थी। मज़हर हसन ने उन्हें कभी खुद से करीब नहीं किया था। मैंने आपसे शादी सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों के लिए की है। आप इनकी माँ बनकर रह सकती हैं, मेरी बीवी नहीं। मेरी बीवी सिर्फ यास्मीन थी, जो अब इस दुनिया में नहीं है, और मैं उसकी जगह किसी और को नहीं दूंगा। उन्होंने पहले ही दिन उन पर अपने और उनके ताल्लुक को वाज़ेह कर दिया था। इस तरह नाइला शाह को हर गुजरते दिन के साथ अपनी बहन से शदीद नफरत महसूस होती थी। वो माज और मोहसिन का बहुत ख्याल रखती थी, मगर वो भी सिर्फ इसीलिए कि शायद एक ना एक दिन वो मकाम मिल ही जाए जो कभी इस घर में उनकी बहन का था। मगर क्या माज? मोहसिन ने अपना सवाल दोहराया। भाई, वो डैड चाहते हैं कि मैं लाइबा से शादी कर लूँ। रियली? मोहसिन को हैरत हुई। उन्होंने तुमसे खुद कहा है? माज ने नफ़ी में सर हिलाया। उन्होंने मॉम से कहा था। आप तो जानते हैं वो मुझसे बराह रास्त बात नहीं करते। माज के लहजे में दुख था, जिसे मोहसिन ने अच्छी तरह महसूस किया। वो जानता था माज के दिल में मज़हर हसन को लेकर बहुत बदगुमानियाँ हैं। उसने कई दफ़ा माज से उसकी वजह भी पूछी। वो हर बार कोई ना कोई बहाना बनाकर उसे टाल देता। तुम लाइबा से शादी करना चाहते हो? उसने बगौर अपने छोटे भाई को देखा। बिल्कुल भी नहीं। मैं अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला डैड की नहीं, अपनी मर्जी से करना चाहता हूँ। वो आप पर अपने फैसले मुसल्लत कर समझते हैं। मुझसे भी अपनी मर्जी के फैसले मनवा लेंगे। उसकी आवाज़ में दुख के साथ साथ गुस्से का अंसर भी शामिल था। किसने कहा तुम्हें वो मुझ पर अपने फैसले मुसल्लत करते हैं माज? मोहसिन के सवाल पर वो जख्मी सा मुस्कुराया। मैं जानता हूँ, आपने सियासत में हिस्सा उन्हीं के कहने पर लिया था, और तो और आपने शादी भी उनकी पसंद से ही की थी भाई। और अगर वो सोचते हैं कि मैं भी ऐसा ही करूँगा तो ये उनकी बहुत बड़ी भूल है। एक मिनट, तुम्हें किसने कहा कि मैंने ये सब डैड के कहने पर किया है? मोहसिन सीधा हुआ। मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की क्योंकि वो मेरा अपना फैसला था, और जहाँ तक शादी की बात है तो मैंने कायनात से शादी अपनी मर्जी से की थी, अपनी पसंद से। डैड या किसी ने मुझे मजबूर तो नहीं किया। माज को झटका लगा। वो कुछ कहने लगा, मगर मोहसिन ने हाथ उठाकर उसे चुप रहने को कहा। मैं तुम्हें उस वक्त ये सब इसीलिए नहीं बता पाया था क्योंकि तब तुम अपना बिजनेस सेटल करने में बिजी थे। तुम्हारे पास टाइम नहीं था। मैंने भी तुम्हें तब डिस्टर्ब करना ज़रूरी नहीं समझा। वो अपनी कुर्सी से उठा, माज के सामने आकर उसके कंधे पर हाथ रखा। मैं नहीं जानता माज, तुम डैड से इतने बदगुमान क्यों हो, और तुम्हारे दिमाग में ये सब बातें कहाँ से आई हैं। पर मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि वो बिल्कुल भी ऐसे नहीं जैसा तुम उन्हें समझते हो। वो हमारे डैड हैं, हमसे हमारी सोच से भी ज़्यादा प्यार करते हैं। बेहतर होगा कि अगर तुम ये फजूल बातें अपने जहन से निकाल कर आराम से बैठकर डैड से बात करो। बाज़ दफ़ा हम किसी से बात किए बिना उसे गलत समझ लेते हैं, और बाद में उसी इंसान से बैठकर बात करें तो मालूम होता है जो हम उसके बारे में सोचते थे वो महज हमारी गलत फहमी थी। फिर अपने रवैये पर शर्मिंदगी के अलावा हमारे पास कुछ नहीं बचता। मास दम साधे उसे सुन रहा था। आज उसे अपना भाई वाकई वो लीडर लग रहा था जो लाखों लोगों के सामने खड़ा तकरीर करता था, और वो सब दम साधे उसे सुनते थे। वो खुद को आज इन्हीं लोगों में से एक तस्वर कर रहा था। अक्सर आपस में बात करने से बड़ा मसला भी हल हो जाता है। इससे पहले कि तुम डैड के लिए अपने दिल में मजीद बदगुमानियाँ पैदा करो, मैं चाहता हूँ कि सुकून से बैठकर उनसे बात करो।
یہ نہ ہو بعد میں تمہارے پاس بھی پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہ بچے۔ وہ اس کا کندھا تھپک کر آگے بڑھ گیا جبکہ ماس پتھر کا مجسمہ بنا وہیں بیٹھا رہا۔ ارے نہیں نہیں، ہم ریلیٹیوز نہیں ہیں، مسز شاہد اسے جواب دیتے ہوئے مسکرائیں۔ اوہ، زویا نے چائے کا گھونٹ بھرا۔ ایکچولی اذلان اور انکل کو دیکھ کر مجھے ایسا ہی لگا جیسے آپ کا اور ان کا کوئی قریبی تعلق ہو۔ صرف خون کے رشتے ہی تو قریبی نہیں ہوتے، بعض رشتوں کا تعلق قلب سے بھی جڑا ہوتا ہے۔ زویا نے تائیدی انداز میں سر ہلایا۔ وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے یہاں بیٹھی تھی۔ اذلان اور ڈاکٹر شاہد ابھی تک اسٹڈی میں تھے۔ مسز شاہد کے ساتھ باتوں میں وہ اس قدر مگن تھی کہ اسے وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ ہم 14 سال پہلے لندن سے یہاں اسلام آباد شفٹ ہوئے تھے، مسز شاہد اسے بتانے لگیں۔ اس وقت ہمارے پاس کوئی اولاد بھی نہیں تھی۔ شاہد تو آفس چلے جاتے تھے اور مجھے اپنے کام کرنے کے لیے اکیلے ہی باہر جانا پڑتا تھا۔ ایسے ہی ایک دن اذلان سے میری ملاقات ہوئی تھی۔ بات کرتے کرتے ان کی آواز میں بے پناہ محبت امڑ آئی تھی۔ میں شاپنگ کر کے اس دن گھر واپس آ رہی تھی جب 2 لڑکے میرا پرس چھین کر بھاگ گئے۔ اذلان تب وہاں سے گزر رہا تھا۔ اس نے مجھے چلاتے دیکھا تو ان لڑکوں کے پیچھے بھاگا اور نہ صرف میرا پرس واپس لا کر دیا بلکہ میرا سامان اٹھا کر مجھے گھر تک چھوڑنے بھی آیا تھا۔ زویا دم سادے انہیں سن رہی تھی۔ وہ اتنے عرصے سے انہیں جانتا تھا تبھی تو اتنا بے تکلف نظر آ رہا تھا۔ پھر وہ ہر مہینے یہاں آنے لگا۔ جب مجھے باہر جانا ہوتا تو میں اسے کال کر کے بلا لیتی۔ میرے اور شاہد کے لیے وہ جیسے بیٹا بن گیا تھا۔ شاہد اور وہ کتنی ہی دیر یہاں بیٹھ کر چیس کھیلا کرتے۔ کوئی اجنبی ان دونوں کو ساتھ دیکھتا تو اسے کبھی بھی پتہ نہ چلتا کہ وہ باپ بیٹا نہیں ہے۔ زویا کے لیے یہ بات ہضم کرنا تھوڑا مشکل ہو گیا تھا۔ وہ اپنی فیملی کے علاوہ کسی اور کے ساتھ اس قدر اٹیچڈ ہوگا اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اس کے آنے سے جیسے ہماری زندگی میں اولاد کی کمی پوری ہو گئی تھی۔ میں اکثر سوچتی ہوں اگر میرا کوئی سگا بیٹا ہوتا اور اذلان تب ہماری زندگی میں آتا، مجھے وہ پھر بھی اپنی سگی اولاد سے زیادہ عزیز ہوتا۔ اذلان زویا کو لگا جیسے اس کی آنکھیں نم ہو گئی ہوں۔ آپ بہت اچھی ہیں مسز شاہد، وہ مسکرائی تھی۔ ہاتھ میں پڑا کپ ٹیبل پر رکھ دیا جو اب خالی ہو چکا تھا۔ تم مجھے آنٹی کہہ کر بلا سکتی ہو زویا۔ تھینک یو آنٹی۔ اسی پل اسٹڈی کا دروازہ کھلا۔ ان دونوں نے بیک وقت گردن موڑی۔ اذلان اور ڈاکٹر شاہد اسٹڈی سے باہر نکل رہے تھے۔ زویا چلیں؟ اس کی نظریں زویا پر تھیں۔ تھوڑی دیر بیٹھو تو صحیح اذلان، اتنی کیا جلدی ہے؟ مسز شاہد نے نرمی سے کہا۔ نہیں آنٹی، ابھی کافی لیٹ ہو گیا ہوں، کل دوبارہ چکر لگا لوں گا، اس نے کہا۔ پھر زویا اور وہ ان سے ملنے کے بعد گاڑی میں آ بیٹھے۔ زویا نے کنکھیوں سے ساتھ بیٹھے اذلان کو دیکھا۔ وہ خاموشی سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ گاڑی اب سڑک پر رواں تھی۔ مسز شاہد کتنی اچھی ہے نا؟ زویا نے بات کا آغاز کیا۔ مختصر جواب۔ تم انہیں کافی عرصے سے جانتے ہو؟ ہاں۔ گاڑی میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ زویا گہرا سانس لیتے ونڈو اسکرین کے پار دیکھنے لگی۔ آج کے دن کے بہت سارے منظر آنکھوں کے سامنے گھومنے لگے۔ تبھی وہ کسی خیال کے تحت چونک کر مڑی۔ ایک بات پوچھوں اذلان؟ ایک بار پھر اسے مخاطب کیا۔ مجھے نہیں لگتا پچھلے 5 منٹ سے تم اس کے علاوہ کچھ کر رہی ہو، وہ سڑک پر نظریں جمائے کہہ رہا تھا۔ زویا نے اس کی بات کو نظر انداز کر دیا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو یقیناً وہ اس سے اچھا سا جواب دیتی، پھر اس وقت وہ اس سے کچھ پوچھنا چاہتی تھی۔ وہ سب بچے جنہیں آج تم نے بچایا ہے وہ اپنے اپنے گھر تو پہنچ جائیں گے نا؟ ہاں۔ اور اگر وہ رکی، اگر کسی بچے کے گھر والوں سے رابطہ نہ ہو پایا یا اس کے گھر والوں کا کچھ پتہ نہ چل پایا تو؟ اس کی آواز میں کچھ تھا، بے چینی، خوف۔ اس کے سوال پر اذلان نے ٹھٹک کر اسے دیکھا جیسے اس کے چہرے پر کچھ پڑھنا چاہ رہا ہو، مگر وہاں اضطراب اور خوف کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ وہ اب دوبارہ سامنے دیکھنے لگا۔ اگر گمشدہ بچوں کے پیرنٹس خود پولیس سے رابطہ کرتے ہیں مگر کچھ مل جاتے ہیں، کچھ نہیں ملتے۔ زویا کو لگا کسی نے اس کے دل پر بھاری پتھر رکھ دیا تھا۔ اسے یاد تھا اس کے بھائی کے اغوا ہونے کے بعد خدیجہ نے کس طرح دن رات پولیس اسٹیشنوں کے چکر کاٹے تھے۔ پورے 3 ماہ تک ایسا چلتا رہا تھا مگر پھر بھی اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ پولیس والوں کا کہنا تھا یا تو اسے قتل کر کے کہیں دفنا دیا گیا ہوگا یا پھر اسے بھی کئی دوسرے بچوں کی طرح اغوا کرنے کے بعد کسی دوسرے ملک بھیج دیا گیا ہوگا، اور جن بچوں کے گھر والوں اور رشتہ داروں کا پتہ نہیں چلتا انہیں آرفنیج بھیج دیا جاتا ہے۔ اذلان اسے بتا رہا تھا۔ زویا کے دماغ میں طرح طرح کی سوچیں جنم لے رہی تھیں۔ کیا اس کے بھائی کو بھی کسی دوسرے ملک میں بیچ دیا گیا ہوگا، یا ہو سکتا ہے اسے بھی کسی نے ان اغوا کاروں سے بچا کر پولیس کے حوالے کر دیا ہو اور وہ بھی ایسے ہی کسی آرفنیج میں رہتا ہو۔ اس کی موت کا خیال اسے کبھی نہیں آیا تھا، کبھی بھی نہیں۔ آرفنیج میں جانے کے بعد وہ بچے کہاں جاتے ہیں؟
اذلان نے گہرا سانس لیا۔ وہ بولتی بہت تھی، وہ جانتا تھا، مگر اس کے سامنے وہ آفس کے کسی کام کے علاوہ پہلی بار اتنا بول رہی تھی۔ زیادہ تر بچوں کو وہیں سے ہی کوئی نہ کوئی فیملی اڈاپٹ کر لیتی ہے۔ جو بچ جاتے ہیں وہ آگے چل کر کوئی نہ کوئی کام تلاش کر کے اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ زویا نے اس کی بات سمجھتے ہوئے سر ہلایا تھا۔ وہ اس بارے میں مزید بھی کچھ پوچھنا چاہتی تھی، پر کہیں اسے کسی بات پر شک نہ ہو جائے، اسی لیے ارادہ ترک کرتے ونڈو اسکرین کے پار نظریں جما لی تھیں۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے بختاور، میں نے ہر مشکل میں تمہارا ساتھ دیا ہے، اب تم میری باری پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ ملک اشرف کی چنگھاڑتی آواز فون میں سنائی دی تھی۔ بختاور نے گہرا سانس لیا۔ وہ اس وقت اپنے کمرے میں صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ وہ لوگ میری جان کے دشمن بن گئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ کل تک میں انہیں کہیں نہ کہیں سے بچوں کا انتظام کر کے دوں، ورنہ وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ میری مدد کرو۔ اشرف بہت گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ یہ سب تمہارا اپنا کیا دھرا ہے اشرف، اگر تم ان بچوں کو سنبھال نہیں سکتے تھے تو کیا ضرورت تھی ان سنگاپور کے کلائنٹ سے ڈیل کرنے کی؟ اب بھگتو۔ ایسا مت کہو، تم ان لوگوں سے بات کرو، وہ تمہاری بات ضرور سمجھیں گے۔ میں ان کے ڈر سے 2 دن سے شہر سے دوسرے شہر چھپتا پھر رہا ہوں۔ میری مدد کرو پلیز، تم نے وعدہ… میں نے کسی سے کوئی وعدہ نہیں کیا تھا۔ بختاور نے اس کی بات کاٹی۔ اور نہ ہی مجھے وعدے پسند ہیں۔ اس کے چہرے پر یکدم غصہ در آیا تھا۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو اشرف، تم نے اپنے آپ کو سب میں خود پھنسایا ہے، اور اس سے کیسے نکلنا ہے یہ تمہارا اپنا مسئلہ ہے۔ میں تمہاری کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کروں گا، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا، اور آئندہ مجھے کال مت کرنا، میں اب تم سے دوبارہ کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتا۔ بختاور، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اشرف کی آواز دوسری جانب سے ابھری تھی۔ بختاور نے اسے جواب نہیں دیا تھا۔ فون کان سے ہٹا کر کال کاٹ دی۔ مصیبت کے وقت ہر کسی کو بختاور عثمان ہی یاد آتا ہے۔ وہ فون کی اسکرین دیکھتے ہوئے بڑبڑایا۔ محسن کی باتوں میں ماس کے دل میں عجیب سی بے چینی پیدا کر دی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا جو کچھ وہ پچھلے کئی سالوں سے سمجھتا آیا تھا وہ سب سچ تھا، یا وہ جو اسے محسن نے بتایا تھا۔ اپنے کمرے میں پینڈولم کی طرح بے چینی سے چکر کاٹتا ماس اس وقت عجیب طرح کی سوچوں کا شکار تھا۔ وہ جانتا تھا مظہر حسن شروع سے ہی بڑے بیٹے محسن سے بہت خوش تھے، کیونکہ وہ ان کی کہی ہر بات بنا کہے مان لیا کرتا تھا۔ محسن نے باپ کی طرح پالیٹکس جوائن کی تھی، جبکہ ماس کو ہمیشہ سے ہی بزنس میں انٹرسٹ تھا۔ نائلہ بیگم کئی دفعہ اسے بتا چکی تھی کہ مظہر حسن کی خواہش ہے وہ بھی اپنے بھائی کی طرح پالیٹکس ہی جوائن کرے، مگر وہ کسی بھی طور یہ سب کچھ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ اور ایک دن اس نے موقع پاتے ہی ان سے بات کی اور بتایا کہ وہ بزنس کرنا چاہتا ہے۔ اس کی توقع کے برعکس مظہر حسن اس کے فیصلے سے بہت خوش ہوئے تھے۔ وہ آج تک نہیں سمجھ پایا وہ اتنی آسانی سے مان کیسے گئے تھے، جبکہ وہ کئی بار نائلہ بیگم… اس کی سوچوں کے تسلسل کو یک لگتی بریک لگ گئی تھی۔ دماغ میں جھماکا سا ہوا۔ نائلہ بیگم، وہی تو اسے مظہر حسن کا ہر پیغام لا کر سناتی تھیں، اور وہ ہمیشہ ان کی ہر بات سچ مان لیا کرتا تھا۔ کہیں وہ سے… نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس سوچ کو اس نے فوراً ہی جھٹک دیا۔ وہ ایسا کیوں کریں گی؟ اس نے سوچا۔ تبھی کمرے میں چکر کاٹتے سامنے دیوار پر لگی تصویر پر نظر پڑی تھی۔ چہرہ یکدم ہی نرم پڑ گیا۔ وہ کتنی دیر وہاں کھڑا تصویر میں اپنی ماں کو دیکھتا رہا۔ آپ کے جانے کے بعد سب کچھ کتنا بدل گیا ہے نا مام، اس نے گہرا سانس لیتے کہا۔ وہ کچھ دیر وہاں کھڑا رہا، پھر بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا۔ ذہن ابھی تک سوچوں میں الجھا ہوا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر رکھے فون پر نظر پڑی تو ایک اور خیال ذہن میں آیا تھا۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے اسے دیکھتا رہا۔ 1 2 3، اس نے آگے بڑھ کر فون اٹھا لیا۔ اس لمحے معاذ حسن نے اپنی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ کر لیا تھا۔ اس نے ان باکس کھولا، مہرین کی چیٹ کھولی اور میسج ٹائپ کرنے لگا۔ ہم کل کہیں باہر مل سکتے ہیں، میں تم سے ایک امپورٹنٹ بات کرنا چاہتا ہوں۔ تھینک یو زویا، اب تمہارا یہ فیور مجھ پر ادھار رہا، فاطمہ نے اپنے ڈیسک پر کھڑے مسکراتے ہوئے کہا۔ کوئی بات نہیں، اب اتنا تو کر سکتی ہوں۔ زویا مسکرائی اور آصف کے آفس کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ہاتھ میں کافی کے 2 مگ پکڑ رکھے تھے۔ آصف کے آفس روم کے دروازے تک پہنچی اور اس سے پہلے کہ وہ ہاتھ بڑھا کر دروازہ کھولتی، دوسری جانب سے دروازہ کھلا اور ایک لڑکی باہر نکلی۔ زویا سائڈ پر ہوئی اور اسے گزرنے کا راستہ دیا۔ لڑکی نے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر آگے بڑھ گئی۔ زویا نے گردن موڑ کر ایک نظر اسے دیکھا، پھر آفس کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئی۔ آصف آنکھیں موندے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ آپ کی کافی سر۔ زویا نے کافی اس کے سامنے ٹیبل پر رکھی۔ آصف نے اس کی آواز پر چونک کر آنکھیں کھولی اور سیدھا ہوا۔ تم یہ کیوں لائی ہو؟
فاطمہ کہاں ہے؟ اس نے اپنی سیکرٹری کے متعلق پوچھا تھا۔ وہ ابھی بزی تھی، میں فارغ بیٹھی تھی تو سوچا میں لے آتی ہوں۔ اس نے کندھے اچکائے۔ آصف نے سر ہلایا۔ میری مہمان تو جا چکی ہے، ایسا کرو تم بیٹھو اور یہ دوسرا کپ تم پی لینا۔ آصف نے سامنے رکھی کرسی کی جانب اشارہ کیا۔ میں؟ وہ ہچکچائی۔ ہاں بھئی، تمہارے علاوہ یہاں کوئی اور بھی ہے؟ آصف نے آس پاس دیکھا جیسے کسی کو تلاش کر رہا ہو۔ زویا پھر بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلی۔ بیٹھ جاؤ زویا، وہ مسکرایا۔ میں تمہیں کھانے والا نہیں ہوں۔ اس کی بات سن کر زویا کو شرمندگی ہوئی۔ وہ کرسی دھکیلتی اس کے سامنے آ بیٹھی۔ درمیان میں ایک میز حائل تھی جس پر کافی کے 2 بھاپ اڑاتے مگ رکھے تھے۔ ویسے وہ لڑکی کون تھی؟ زویا نے بند دروازے کو دیکھتے پوچھا۔ آصف کا کافی کا مگ منہ تک لے جاتا ہاتھ تھم گیا تھا۔ زویا کو محسوس ہوا وہ کچھ زیادہ ہی بے تکلف ہو رہی تھی۔ سوری، مجھے پوچھنا نہیں چاہیے تھا۔ وہ شرمندہ ہوئی۔ ایکچولی میں زیادہ دیر تک خاموش نہیں رہ سکتی، تھوڑی دیر بھی۔ وہ مہا ہے، میری اور اسلان کی فرینڈ۔ آصف نے اس کی بات کاٹتے بتایا اور کافی کا گھونٹ بھرا۔ اوہ اچھا، زویا نے سر ہلایا۔ سامنے رکھے مگ پر انگلی پھیری۔ کچھ دیر دونوں خاموش رہے۔ کرتی کیا ہے تمہاری دوست؟ زویا نے خاموشی کو توڑا۔ ڈاکٹر ہے، آصف نے اطمینان سے جواب دیا۔ ڈاکٹر لفظ سنتے ہی زویا کے دماغ میں پہلا خیال سبحان کا آیا تھا۔ 1 ماہ پہلے میسج پر ہونے والی گفتگو کے بعد اس نے سبحان سے رابطہ نہیں کیا تھا۔ کہاں گم ہو گئی؟ آصف نے اس کے سامنے ہاتھ لہرایا۔ زویا چونکی۔ کچھ نہیں، بس سبحان کا خیال آ گیا، وہ بھی ڈاکٹر ہے۔ اسے اپنے پیچھے آفس کا دروازہ کھلنے اور پھر بند ہونے کی آواز آئی، مگر مڑ کر آنے والے شخص کو نہیں دیکھا۔ وہ اس کی خوشبو پہچانتی تھی۔ اس 1 ماہ میں وہ اس کی خوشبو سے اس قدر شناسا ہو گئی تھی کہ دور سے بھی اس شخص کی آمد کی خبر ہو جاتی۔ کون سبحان؟ آصف کے ماتھے پر بل پڑے۔ اذلان زویا کے عقب میں آ کر رکا۔ کس سبحان کی بات ہو رہی ہے یہاں؟ آئیبرو اچکاتے پوچھا۔ زویا نے چہرہ اٹھایا۔ اذلان کی گہری نیلی آنکھیں زویا کے چہرے پر مرکوز تھیں۔ زویا نے آصف کو دیکھا، وہ بھی اس کے جواب کا منتظر تھا۔ سبحان میرا منگیتر ہے، وہ مسکرائی، مگر مسکراہٹ چہرے کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اذلان کو لگا اس نے غلط سنا ہے۔ تمہارا کیا؟ آصف کو بھی اپنی سماعت پر شک گزرا۔ سبحان میرا منگیتر ہے، 3 سال ہو گئے ہیں میری انگیجمنٹ کو۔ اس نے بہت آسانی سے بم پھوڑا، اور اس لمحے زندگی میں پہلی بار اذلان عباس کو اپنے سینے میں موجود اس چھوٹے سے گوشت کے ٹکڑے پر کسی بھاری شے کا بوجھ محسوس ہوا تھا۔ لگا جیسے کسی نے آفس کی بلڈنگ اس کے سر پر گرا دی ہو۔ وہ یک ٹک زویا کو دیکھ رہا تھا جیسے اس کے الفاظ کو دماغ میں ترتیب دے رہا ہو۔ آصف نے اذلان کو دیکھا، وہ لب نیچے کھڑا تھا۔ چہرے پر کچھ ایسا تاثر تھا جو اس نے پہلی دفعہ دیکھا تھا۔ اذلان نے ایک لمحے کو زویا کو دیکھا، پھر ایک بھی لفظ کہے بنا آفس سے باہر نکل گیا۔ تم نے کبھی بتایا نہیں کہ تم انگیجڈ ہو؟ آصف نے ایک نظر بند دروازے کو دیکھا، پھر اسے۔ کیسے بتاتی؟ کبھی موقع ہی نہیں ملا۔ کندھے اچکاتے وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ سامنے رکھا کافی کا مگ اٹھایا۔ اس میں موجود کافی اب ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ میں چلتی ہوں، وہ مسکرائی۔ آصف نے سر کو ہلکا سا خم دیا۔ سبحان میرا منگیتر ہے، 3 سال ہو گئے ہیں میری انگیجمنٹ کو۔ جاگنگ کے دوران بھی اس کی سماعتوں میں زویا کے الفاظ گونج رہے تھے۔ وہ رکا، سڑک کنارے رکھ کے بینچ پر بیٹھ گیا۔ بھورے بال پسینے کے باعث ماتھے پر چپک گئے تھے۔ سڑک کے دونوں اطراف میں گھنے درخت کتار کی صورت لگے تھے۔ دور کسی درخت پر چڑیا کے چہچہانے کی آواز آ رہی تھی۔ اذلان نے ایک بار بینچ کی پشت پر بازو پھیلایا تھا۔ آنکھیں مودے تازی ہوا کو اپنے چہرے پر محسوس کیا۔ ذہن ابھی تک زویا میں الجھا ہوا تھا۔ وہ ہر وقت زویا کو سوچنے لگا تھا۔ گھر میں، آفس میں، ہر جگہ۔ وہ اسے اپنے ذہن سے نکال نہیں پایا تھا۔ فون کی تھر تھراہٹ سے اس کا فسوں ٹوٹا۔ جیب سے فون نکال کر دیکھا، کسی غیر شناسا نمبر سے میسج آیا تھا۔ اسکرین پر بڑے بڑے الفاظ میں ایک جملہ لکھا نظر آ رہا تھا۔ نپ دا ایول ان دا بٹ، برائی کو ابتدا ہی میں ختم کر ڈالو۔ اذلان کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری۔ اس نے فوراً ہی اس نمبر پر کال ملائی۔ پہلی گھنٹی پر ہی دوسری جانب سے کال پک کر لی گئی۔ یہ نمبر بدل بدل کر میسج کرنا کب چھوڑو گے ریڈیو؟ تم یقین نہیں کرو گے، تمہارے منہ سے اپنا نام سننے کے لیے میں کتنا ترس گیا تھا اذلان۔ دوسری طرف سے ڈرامائی انداز میں کہا گیا۔ بکواس بند کرو اور یہ بتاؤ کہ کراچی سے واپس آ گئے۔ اذلان کے چہرے پر کچھ دیر پہلے والے آثار غائب ہو چکے تھے۔ تنے اعصاب ڈھیلے پڑنے لگے۔ آج صبح ہی آیا ہوں، سوچا تمہیں بھی خبر کر دوں۔ وہ چہک کر بولا۔ ویسے بھی آج میں بالکل فری ہوں، تو تم سے ملنے آفس آ جاؤں؟ جہاں تک مجھے یاد ہے تم سال کے 365 دن تو فارغ ہی ہوتے ہو۔ اذلان نے عادتاً کان کی لو مسلی۔
जो मर्जी समझो, बस मैं आज दोपहर को तुम्हारे ऑफिस आऊँगा। वो बुरा मनाकर बोला तो अज़लान की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हो गई। उसने फ़ोन बंद किया और बेंच से उठ गया था। 9 बजे के करीब वो तैयार होकर ऑफिस पहुंचा। अपने ऑफिस में जाने से पहले एक नज़र उसने ज़ोया पर डाली, जो अपने डेस्क पर बैठी पूरी तरह से किसी फ़ाइल का मुताला करने में मसरूफ़ थी। ज़ोया, अज़लान की आवाज़ पर उसने चौंक कर फ़ाइल से सर उठाया। अभी मेरे ऑफिस में आओ। वो हुक्म सादिर करता ऑफिस में चला गया। ज़ोया ने गहरा सांस लेते फ़ाइल बंद की। एक नज़र अज़लान के ऑफिस के दरवाजे को देखा। वो खुशगवार अंदाज में उससे पहले भी बात नहीं करता था, मगर पिछले 2 दिनों से उसके लहजे में छुपी करवाहट को समझ नहीं पा रही थी। उसे वो कहीं से भी वो अज़लान नहीं लग रहा था, जिससे वो 1 माह पहले पार्टी वाली शाम मुतारिफ़ हुई थी। नरम लहजा, ज़ोया के लिए परवाह करना, उसे ज़ख्म को बैंडेज लगाना, वो सब गायब हो चुका था। वो फिर से वही अज़लान अब्बास बन गया था जिससे वो पहली दफ़ा मिली थी। ज़ोया ने अपना दायाँ हाथ सामने किया, जिस पर 1 माह पहले वाली चोट का निशान अब गायब हो चुका था। शायद इस निशान की तरह वो अज़लान भी गायब हो गया था। वो सर झटकते उठी, उसके ऑफ़िस की जानिब चल पड़ी। वो जब अंदर आई तो अज़लान अपने सामने लैपटॉप खोले बैठा था। वो टेबल के दूसरे जानिब आ खड़ी हुई। तुमने मुझे बताया नहीं था। ज़ोया हमदानी ने मीटिंग कैंसिल कर दी है। लैपटॉप से नज़र हटाए बगैर वो सख्त लहजे में बोला। ज़ोया ने खुश लबों पर ज़ुबान फेरी। एक तो जब भी वो ऐसे बोलता था, दिल रुक एक तो जब भी वो ऐसे बोलता था, गोया दिल रुक गया हो। वो उन्होंने कल शाम को कॉल करके बताया था, तो तब तक तुम जा चुके थे तो उसने बात अधूरी छोड़ दी। उसे अंदाज़ा था उसने मीटिंग कैंसिल होने की खबर उसे ना देकर गलती की थी और अब उसे इसी वजह से जब चुपचाप उसकी बातें सुनना पड़ रही थी। तो क्या? आप मुझे कॉल करके भी तो बता सकती थी, मिस ज़ोया। वो एक बार फिर ज़ोया से मिस ज़ोया हो गई थी। एक्चुअली ज़ोया ने थूक निकला। मेरे पास तुम्हारा नंबर नहीं था। लैपटॉप पर चलती अज़लान की उँगलियाँ थम गई थीं। हैरत से एक एब्रो उचकाकर उसे देखा। सीरियसली? तुम 1 महीने से यहाँ जॉब कर रही हो और तुम्हारे पास मेरा नंबर भी नहीं? उसकी आवाज़ कदरे बुलंद हुई थी। वो हैरान था। ज़ोया को पहली बार उसके सामने अपना एतमाद होता हुआ महसूस हुआ था। नहीं, मेरे पास नंबर तो था मगर वो डिलीट हो गया और मुझे बेबस से आँखें मीच कर खोली थी। मुझे नंबर याद नहीं रहते। उसे कभी नंबर याद नहीं हुए थे, यहाँ तक कि उसे अपना खुद का नंबर भी ज़ुबानी याद नहीं था। तो ये बात है। अज़लान ने सर हिलाया। तुम्हें याद नहीं होते नंबर? ज़ोया की बात दोहराई। फिर कुछ सोचते हुए सामने रखा पेन उठाया। सेट पर एक बड़ा सा कागज़ उठाया। पेन खोलकर उस पर कुछ लिखने को कहा। पेन खोलकर उस पर कुछ लिखने लगा। ज़ोया के माथे पर बल पड़े। लिखने के बाद उसने पेन को वापस रख दिया। कुर्सी धकेल कर खड़ा हुआ। कागज़ उठाए उसके सामने आया। ये लो और आज से इसे अपने ज़हन के हर कोने में फिट कर लो। कागज़ ज़ोया की जानिब बढ़ाया। ये क्या है? ज़ोया की नज़र कागज़ से होते हुए उसके चेहरे तक गई थी। तुमने कहा ना कि तुम्हें नंबर याद नहीं रहते, तो लो ये मेरा नंबर है और उसे याद कर लो। वहाँ ढेरों इत्मीनान था। ज़ोया का मुँह खुल गया। मगर क्यों? मैं तुम्हारा नंबर क्यों याद करूँ? वो चिल्ला ही तो पड़ी थी। अज़लान ने एक कदम मज़ीद उसकी जानिब बढ़ाया। ज़ोया अपनी जगह से हिली तक नहीं। अब उनके दरमियान 2 कदम का फ़ासला था। वो इसलिए अज़लान ने उसके चेहरे पर निगाहें जमाई थीं। वो कद में उससे छोटी थी, इसलिए ज़ोया को उससे बात करने के लिए गर्दन उठानी पड़ रही थी और अज़लान को नज़र झुकानी पड़ रही थी, ताकि आइंदा तुम ऐसी कोई गलती ना करो। मेरे कामों में गलतियों की कोई गुंजाइश नहीं। एक बार माफ़ कर रहा हूँ, हर बार नहीं करूँगा। उसने एक लफ्ज़ पर ज़ोर दिया था। और तुम्हें ये सिर्फ याद ही नहीं करना। वो रुका। ज़ोया की आंखें सिकुड़ी। कल से रोज़ाना तुम बिना कहीं से देखे मुझे मेरा नंबर यहाँ लिख कर दिखाओगी। वो 2 कदम पीछे हटा। उसे इतना करीब से देखना जानलेवा भी साबित हो सकता था। उसने कागज़ ज़ोया के सामने लहराया। मुझे समझ नहीं आ रहा, मैंने ऑफिस ज्वाइन किया है या कोई स्कूल? ज़ोया ने कागज़ उसके हाथ से झपटा। एक तेज़ नज़र उस पर डालकर पैर पटकती बाहर चली गई। वो कितनी देर वहाँ खड़ा रहा था। नज़रें बंद दरवाजे पर जमी रहीं, जहाँ से वो अभी बाहर गई थी। वैसे वो इतना भी बुरा नहीं है जितना मैं इसे समझती थी। ज़ोया के ज़हन में अपना ही सोचा गया जुमला दौड़ा। उस दिन पार्टी के बाद जब वो घर वापस आई थी, तो अज़लान के मुतल्लिक अपनी राय तब्दील कर ली थी, जिस पर आज इस वक्त अपने डेस्क पर बैठे उसे अफसोस हो रहा था। उसने हाथ में पकड़ा कागज़ चेहरे के सामने किया, जिस पर अज़लान का नंबर लिखा था। वो बुरा नहीं बल्कि बहुत बहुत बुरा है। उसने फ़ौरन ही राय तब्दील कर ली थी। दोपहर को फाइलों का ढेर उठाए अज़लान के ऑफिस की जानिब जा रही थी, जब उसके अकब से गुजरता एक शख्स उसे टकराया और सारी फाइलें फर्श पर जा गिरी थीं।
ओह सॉरी, मैं भी उठा देता हूँ। ज़ोया के कुछ कहने से पहले ही वो नीचे बैठा और फाइलें इकट्ठी करने लगा। उसका सर झुका था, सो वो उसकी शक्ल नहीं देख पाई थी। आप रहने दें, मैं कर लूँगी। वो सर्द लहजे में कहती हुई नीचे बैठी और फाइलें उठाने लगी। ज़ोया ने फाइलें इकट्ठी की और सामने बैठे आदमी के हाथ से फाइलें झपट कर खड़ी हुई। वो भी उसके साथ ही खड़ा हुआ। ज़ोया ने इस सब में पहली बार उसका चेहरा देखा था। 6 फुट से निकलता कद, बड़ी-बड़ी आँखें, मेंढक जैसी, ज़ोया ने सोचा। और स्याह बाल जिनको बहुत ही स्टाइलिश अंदाज में कट किया गया था। उसके माथे पर किसी पुराने ज़ख्म का निशान था। वो उम्र में 28-29 साल का लगता था। वो अपनी स्याह पैंट की जेबों में हाथ डाले दिलचस्पी से ज़ोया को देख रहा था। कौन हो तुम और यूं अंधों की तरह दूसरों से क्यों टकराते फिर रहे हो? ज़ोया के चेहरे पर नागवारी थी। ओह माय गॉड, तुमने मुझे अंधा कहा। नवारिद ने अपने सीने पर उंगली रखते पूछा, जैसे ये कोई अनहोनी सी बात हो। हाँ, ज़ोया ने इस बात में सर हिलाया। चलो कोई बात नहीं, उसने लापरवाही से शाने उचकाए। वैसे भी मैं खूबसूरत लड़कियों को जल्दी माफ़ कर देता हूँ। वो शौक लहजे में गोया हुआ। ज़ोया का दिमाग आउट होने लगा। तुम बिल्कुल पा वो जो कुछ भी बोलने वाली थी, आसफ की आवाज़ पर उसके अगले अल्फाज मुंह में ही दम तोड़ गए। रेडियो? आसफ ने ज़ोया के सामने खड़े शख्स को पुकारा। ज़ोया ने गर्दन मोड़ी। अज़लान और आसफ ऑफिस के दरवाजे के सामने खड़े थे। आसफ, तुम्हें कितनी दफ़ा कहा है, मुझे इस नाम से कम इस वक्त तो मत पुकारा करो, जब मैं किसी खूबसूरत लड़की से बातों में मसरूफ़ होता हूँ। उसने बुरा सा मुंह बनाया। नज़रें ज़ोया पर थीं। वैसे तुम हो कौन? पहले तो कभी मैंने तुम्हें इस ऑफिस में नहीं देखा। वो अब ज़ोया से मुखातिब था। ज़ोया का दिल चाहा हाथ में पकड़ी फाइल सामने खड़े आदमी के सर पर दे मारे। अब उसे शक हुआ और वो उसे टकराया भी जानबूझकर था। उमैर आफंदी। अज़लान ज़ोया के अकब में आकर रुका और सामने खड़े आदमी से मुखातिब हुआ। उसकी आवाज़ में वार्निंग थी, जैसे कह रहा हो सोचना भी मत। वो अज़लान का दोस्त था और उसकी हर आदत से अज़लान अच्छी तरह वाकिफ़ था। उसकी बातों को सीरियस मत लेना ज़ोया, इसे बस मजाक करने की आदत है। आसफ ने उमैर के कंधों पर बाजू फैलाते कहा। ज़ोया जबरन मुस्कुराई और अपनी डेस्क की जानिब चल दी। वो ज़ोया है, अज़लान की असिस्टेंट, और तुम जिस तरह उससे बातें कर रहे थे ना, शुक्र करो कि उसने हाथ में पकड़ी फाइल तुम्हारे मुंह पर नहीं दे मारी। आसफ ने हंसते हुए उसे खबरदार किया। हाँ, मगर तुम दोनों के आने से पहले उसने मुझे अंधा कहा था। उमैर ने ड्रामाई अंदाज में आंखें घुमाकर उन्हें देखा। फिक्र मत करो, वो पहली मुलाकात में हर किसी को अंधा ही समझती है। अज़लान ने ज़ेरिल्ला मुस्कुराते कहा। और तुम्हें तो शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने तुम्हें सिर्फ अंधा कहा है, साथ गधे का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। आसफ हंसा। उमैर ने नासमझी से उन्हें देखा। अच्छा आओ, बाकी बातें ऑफिस में बैठकर कर लेना। अज़लान ने उसे मौजू से हटाना चाहा। वो मजीद ज़ोया को डिस्कस नहीं करना चाहता था। तुम्हारी मंगेतर की नाराज़गी दूर हो गई? आस ऑफिस की तरफ जाते हुए आसफ ने उमैर से पूछा। कहाँ यार? उमैर ने सर झटका। उसे मनात ने ही तो पिछले 1 माह से कराची गया था, पर उसके हिटलर बाप ने उसे मिलने ही नहीं दिया। उसने दुख भरे अंदाज में कहा, कोई बात नहीं, मान जाएगी, और अगर ना भी मानी तो हम उसे कराची से उठाकर ले आएंगे। आसफ ने तसल्ली दी। तुम्हारी इन्हीं बातों की वजह से ही तो तुम मुझे सबसे ज़्यादा पसंद हो आसफ। उसने आसफ की तरह झुकते हुए सरगोशी की थी। ठीक है, मैं 10 मिनट तक पहुंच जाऊंगा। माज ने फ़ोन कान से हटाया। वो सीढ़ियाँ उतरकर दरवाजे की जानिब जा रहा था जब नायला बेगम ने उसे पुकारा। वो रुका, मुड़कर पीछे देखा तो वो किचन से निकलकर उसी की तरफ आ रही थी। कहीं जा रहे हो माज? वो उसके सामने आकर रुकी। अंदाज बहुत आम सा था। एक ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। आपको कोई बात करनी है? उसने बगौर उनका चेहरा देखा। हाँ, वो मैं जानती हूँ माज। उस दिन मुझे तुमसे इस लहजे में बात नहीं करनी चाहिए थी। वो रुकी, माज को देखा। उसका चेहरा बिल्कुल सपाट था। एक लम्हे के लिए वो भी ठिठक गई थी, फिर कदरे संभल कर अपनी बात दोबारा शुरू की। पर बेटा, तुम्हारे डैड भी तो तुम्हारी फ़िक्र करते हैं, इसीलिए तो वो मैं डैड की फ़िक्र ही तो दूर करने जा रहा हूँ। माज ने उनकी बात काटी। आप भी इतनी परेशान मत हों। नरमी से उनके कंधों पर हाथ रखे। मुझे यकीन है, बहुत जल्द सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो मुस्कुराया और दरवाजे की जानिब पलट गया था। उसके पलटते ही उसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई थी। नायला बेगम गुस्से से मुठ्ठियां पीटकर उसे जाता देखती रहीं। आज माज के अंदाज में मामूल के खिलाफ कुछ था जिसे वो समझ नहीं पाई थी। आखिर ये जा कहाँ रहा है? वो पुरसोच अंदाज में दरवाजे को देखती रही थी जहाँ वो अभी बाहर गया था। कुछ देर बाद वो एक रेस्टोरेंट में बैठा था। वहाँ हर तरफ इश्तिहा अंगेज़ खानों की खुशबू फैली हुई थी।
آس پاس بہت سے لوگ اپنے اپنی ٹیبلز پر بیٹھے کھانا کھانے اور خوشگپیوں میں مصروف تھے۔ ماس کا ٹیبل ایک کونے میں تھا، باقی لوگوں کی طرف اس کی پشت تھی، اس لیے بہت کم لوگوں کی ہی اس پر نظر پڑ سکتی تھی۔ وہ پرسکون سے اپنی کرسی پر بیٹھا تھا، نظریں سامنے ٹیبل پر رکھے گلاب کے پھول پر تھیں۔ وہاں ہر ٹیبل پر ایسا ہی ویس رکھا تھا جس میں ایک گلاب کا پھول موجود تھا۔ ماس نے کچھ سوچتے ہوئے کوٹ کی جیب سے مخمل کی ایک سیاہ رنگ کی ڈبی نکال کر کھولی۔ اس کے اندر ایک چمکتی ہوئی ڈائمنڈ رنگ تھی۔ تبھی کسی احساس کے تحت اس نے نظر اٹھا کر ریسٹورنٹ کے دروازے کی جانب دیکھا جہاں سے وہ اندر آتی دکھائی دی تھی۔ اسے دیکھتے ہی ماس نے فوراً ڈبی بند کر کے واپس جیب میں ڈال دی تھی۔ مہرین نے متلاشی نگاہوں سے آس پاس دیکھا۔ ماس پر نظر پڑتے ہی وہ مسکرائی اور اس کی طرف چل پڑی تھی۔ سوری، تمہیں انتظار کرنا پڑا۔ وہ اس کے سامنے آ کر بیٹھی، کندھے سے پرس اتار کر ٹیبل پر رکھا۔ اٹس اوکے مہرو، ویسے بھی اب تو مجھے انتظار کی عادت ہو گئی ہے۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ مہرین نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ ماس نے سامنے رکھا مینیو کارڈ اٹھا کر اس پر نظریں دوڑائیں۔ دوسری طرف مکمل خاموشی چھائی رہی تو اس نے نظر اٹھائی۔ وہ دونوں بازو سینے پر لپیٹے آنکھیں سکوڑے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ تمہاری بہت سی باتیں میرے سر کے اوپر سے گزر جاتی ہیں۔ مہرین نے برا سا منہ بنایا۔ اس بار وہ کھلے دل سے مسکرایا تھا۔ مہرین تھوڑی تلے ہاتھ جمائے کسی ٹرانس کی کیفیت میں اسے دیکھے گئی۔ اس کی یہ مسکراہٹ وہ پہلے بھی کئی تصویروں میں دیکھ چکی تھی، مگر اتنے قریب سے وہ آج پہلی بار اسے مسکراتا دیکھ رہی تھی۔ وہ اس وقت اسے کتنا اچھا لگا تھا، یہ الفاظ میں بیان کرنا مشکل تھا۔ ماس نے دور کھڑے ویٹر کو اشارے سے ادھر بلایا تھا اور آرڈر پلیس کیا۔ ایسی کون سی ضروری بات کرنی تھی تمہیں جو فون پر نہیں ہو سکتی تھی؟ ویٹر کے جانے کے بعد مہرین نے پوچھا۔ بتاؤں گا، تھوڑا صبر تو کر لو۔ گال پر پڑتا ڈمپل مزید نمایاں ہوا۔ مہرین کچھ بولنے لگی تھی، پھر ارادہ ترک کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ان دونوں کا کھانا سرو کر دیا گیا تھا۔ کھانا کھاتے ہوئے مہرین نے غور کیا، وہاں رش آہستہ آہستہ کم ہو رہا تھا، اور جب وہ کھانا ختم کر چکے تھے تب وہاں ان دونوں کے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا۔ یہاں تک کہ ریسٹورنٹ کا عملہ بھی دور دور تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ کچھ عجیب ضرور تھا، اور ایسا کیوں تھا؟ اس کا جواب مہرین کو اگلے ہی لمحے مل گیا تھا، جب ماس کرسی دھکیلتا کھڑا ہوا۔ مہرین اپنی کرسی پر بیٹھی اسے دیکھتی رہی، یہاں تک کہ وہ اس کے عین مقابل آ کر رکا۔ اس کی کرسی کو پکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب موڑا، پھر ایک گھٹنا فرش پر رکھ کر اس کے سامنے بیٹھ گیا تھا۔ مہرین کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ ماس کے اس عمل کو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے؟ تم یہ…؟ اس کے اگلے الفاظ منہ میں ہی دم توڑ گئے تھے جب ماس نے مخمل کی سیاہ ڈبی اپنی جیب سے نکالی اور اس کے سامنے کی تھی۔ آئی نو، تھوڑا فلمی ہے لیکن… وہ بولتے ہوئے رکا، پھر سر جھٹکا۔ مہرو، میں جانتا ہوں تمہارے لیے شاید یہ سب بہت جلدی ہوگا، مگر میں پچھلے کئی سالوں سے اس دن کا انتظار کر رہا ہوں۔ مہرین کی آنکھیں مزید پھیل گئی تھیں، دل ڈوب کر ابھرا۔ ماس، وہ بے یقینی سے بڑبڑائی تھی، مگر وہ ابھی بول رہا تھا۔ میں نہیں جانتا تمہارا جواب کیا ہوگا مہرو، مگر میں کوشش کرنا چاہتا ہوں۔ تمہیں وہ سب بتانا چاہتا ہوں جو میں تمہارے لیے محسوس کرتا ہوں۔ مہرین بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھتی رہی تھی، جیسے اپنی سماعتوں پر یقین نہ رہا ہو۔ میں تمہیں اپنی زندگی سے جانے نہیں دے سکتا، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ میری می مہرین عباس۔ ماس کے الفاظ پر مہرین کا سانس تھم گیا تھا، وہ پلک تک جھپکنا بھول گئی تھی۔ وہ یقین نہیں کر سکتی تھی کہ پچھلے کئی سالوں سے جس شخص سے وہ محبت کرتی تھی، وہ جس کی تصویر کو دیکھتے ہوئے کئی بار محبت کا اظہار بھی کر چکی تھی، آج وہی شخص اس کے سامنے بیٹھا اسے محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ کب سے؟ بے یقینی سے لب ہلے۔ وہ بس اتنا ہی پوچھ پائی تھی۔ ماس نے نفی میں سر ہلایا۔ پتہ نہیں، یہ تو میں کبھی جان ہی نہیں پایا کہ تم مجھے کب سے، کیوں اور کیسے اچھی لگنے لگی تھی۔ پہلے میں سوچتا تھا شاید ایک وقتی جذبہ ہے، شاید جو میں محسوس کرتا ہوں وہ اصل میں کچھ اور ہے، اور پھر مجھے احساس ہوا جو میں تمہارے لیے محسوس کرتا ہوں وہ محبت ہے، جو ہر گزرتے دن کے ساتھ صرف بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ مہرین کے گلے میں آنسوؤں کا پھندا اٹک گیا تھا۔ اس کی نظر ماس کے ہاتھ میں پکڑی ڈبی پر تھی، تب اسے محسوس ہوا ماس کے ہاتھوں میں ہلکی سی لرزش تھی۔ وہ اس کے جواب کا منتظر تھا، آنکھوں میں خوف اور بے چینی تھی۔ تم جو بھی کہہ رہے ہو میں سمجھ رہی ہوں ماس، مگر… وہ رکی، ذہن میں جیسے الفاظ ترتیب دے رہی ہو۔ میں اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اپنے گھر والوں کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتی۔ بہت ضبط کے باوجود بھی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ تو ان سے بات کرنے کے لیے میں ہوں نا، تم بس یہ بتاؤ تم کیا چاہتی ہو۔
मेरे लिए सबसे अहम सिर्फ तुम्हारा फैसला है। उसने महरीन के चेहरे पर बहते आंसुओं को अपनी हथेली में जस्ट किया। यह शख्स उसकी पहली मोहब्बत था, वो उसे इनकार कैसे कर सकती थी। उसने नम आंखों से इस बात में सर हिला दिया। ये फैसला करने के लिए उसे सोचना नहीं पड़ा था। मोहब्बत जब हासिल होने लगे तो आसपास की सारी आवाज़ें, सारे शक्को शुबहात कुछ मायने नहीं रखता। मायने रखता है तो सामने मौजूद शख्स जिसे पाने की तमन्ना की हो और वो हासिल हो रहा हो। तब इंसान खुद को दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान तसव्वुर करता है। महरीन अब्बास भी खुद को खुशकिस्मत ही तसव्वुर कर रही थी जब उसने अपने दिल की सुनी और माज के सामने बैठे इस बात में सर हिला दिया था। जब माज ने मुस्कुराते हुए उसके हाथ में अपने नाम की अंगूठी पहनाई थी, जब उसने महरीन के दोनों हाथ मोहब्बत से अपने हाथ में लिए थे, जब इन दोनों की नज़रें इस अंगूठी पर थीं और दोनों के चेहरों पर मुस्कुराहट थी, जब दोनों ज़िंदगी के इस नए सफ़र पर चलने पर खुश थे। ज़रूरत क्या है तुम्हें ये जॉब करने की? देखो तो सही कितना थका लेती हो खुद को। खदीजा ने ज़ोया के बाल सहलाते कहा। वो लाउंज में सोफे पर उनकी गोद में सर रखे लेटी थी। आप टेंशन क्यों ले रही हैं अम्मा? एक जॉब ही तो है और मैं कौन सा दुनिया की पहली लड़की हूँ जो जॉब करती हूँ। उसने लेटे लेटे ही जवाब दिया। नज़रें छत पर किसी गैर मरई नुक्ते को तलाश कर रही थीं। तभी बेल की आवाज़ पर वो चौंकी। मैं देखती हूँ। ज़ोया दुपट्टा उठी थी। गेट खोला तो सामने आयशा खड़ी थी। कैसी हो? वो ज़ोया से गले मिलते बोली। ठीक हूँ। ज़ोया उससे अलहदा होती मुस्कुराई थी। फिर आयशा को अपने साथ लिए लाउंज में आई थी। काफ़ी दिनों बाद चक्कर लगाया है आयशा बेटा। खदीजा से मिलने के बाद वो उनके सामने सोफे पर बैठी थी जब उन्होंने उसे मुखातिब करते कहा। ज़ोया किचन में चली गई। बस आंटी, जॉब की वजह से थोड़ा बिजी रहती हूँ। आयशा मुस्कुराई। फिर खदीजा उससे उसके ससुराल वालों की खैरियत दरियाफ्त करने लगी। कुछ ही देर में ज़ोया वापस आ गई। उनके सामने पड़े टेबल पर चाय और लवाजमात रखे। खुद आयशा के अकब में बैठ गई थी। अच्छा भई, तुम दोनों बैठो, मेरी नमाज का वक्त हो रहा है। खदीजा घुटनों पर हाथ रखे उठी और अपने कमरे में चली गई। ज़ोया, आयशा पूरी की पूरी उस तरफ घूमी थी। एक नज़र खदीजा के कमरे के जानिब देखा था, जैसे यकीन जा रही हो कि खदीजा अब उनकी बातें नहीं सुन सकती। मुझे एक बात बताओ, उसने आवाज़ मध्यम की। क्या तुम्हारी सुबहान से बात हुई है? वो खोजती निगाहों से ज़ोया का चेहरा देख रही थी। नहीं, ज़ोया के माथे पर बल पड़े। उसने तकरीबन 1 माह से उससे कोई बात नहीं की थी। मगर आप क्यों पूछ रही हैं? सब ठीक तो है? उसने सरसरी सा अंदाज अपनाया। आयशा बिला वजह तो सुबहान का जिक्र नहीं कर रही थी। यकीनन कोई बात तो होगी। आयशा ने उसे जवाब देने के बजाय अपना पर्स उठाया, उसमें से फ़ोन निकाला। एक तस्वीर खोलकर ज़ोया के सामने की। वो तस्वीर सुबहान की थी जिसमें उसके साथ एक लड़की थी, जो उसका बाजू पकड़े मुस्कुराते उससे कुछ कह रही थी और सुबहान उसके चेहरे पर आए बालों को उसके कान के पीछे अड़स रहा था। ज़ोया को वो तस्वीर देखकर हैरानी नहीं हुई थी। सुबहान को वो पहले भी उस लड़की के साथ बारहा देख चुकी थी। उसने फ़ोन पर से निगाह हटा ली। आयशा जो उसे किसी और रद्द-ए-अमल की तवक्का कर रही थी, इस तरह उसे नज़रें फेरते देखा तो एक लम्हे में उसे अंदाज़ा हो गया कि ज़ोया ये सब पहले से ही जानती है। जानती हो? आयशा ने नरमी से उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। एक तस्वीर 10,000 अल्फाज के बराबर होती है। आप मुझे ये सब क्यों दिखा रही हैं? क्या? आयशा के अब्रो ताज्जुब से ऊपर उठे। सुभान और तुम एंगेज्ड हो। तुम दोनों के दरमियान एक ताल्लुक है और दो लोगों के ताल्लुक में जब कोई तीसरा आ जाए तो वो ताल्लुक कमज़ोर पड़ जाता है। बाकी अगली किस्त में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ हरगिज़ नहीं भूलना। मिलते हैं एक नए एपिसोड में। अल्लाह हाफ़िज़।